जी दोस्तों, तो पाले खान का डबल हाथों पे सलाम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों ये देखिए माशाल्लाह इस वक्त 6 फरवरी शुरू हो चुका है, ठीक है। रात के 3:30 बजे है माशाल्लाह। ये न्यू हैचिंग चल रही है। दुआ करें माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहुल अलीयुल अज़ीम, के अल्लाह के फजल करम से ये हैच हो। आज आपको दिखाता हूँ कि कुछ भाई कहते हैं ना कि पाले भाई आपकी ब्रीड महंगी है, ये ठीक है, और इतना खर्चा हमारे लिए सस्ता करें। तो मैं आप लोगों को बताता हूँ, रात के इस वक्त जी 3:30 बज रहे हैं। आपका पाले खान भाई मेहनत कर रहा है, जाग रहा है, वर्कर सारे सोए हुए हैं, ठीक है। फार्म पे मेरी नाइट है। ये खर्चे देखें जी, ये कोई मेरी तरह बड़ा करे, इनकी केयर करे या इतनी मेहनत करे तो फिर एक बात है। ये देखें इस वक्त 100 वाट के बल्ब लगे हैं ब्रूडर्स में। इतनी सख्त सर्दी में मैंने चूज़ों को महसूस होने नहीं दिया कि ये जी जनवरी, दिसंबर, जनवरी, फरवरी के महीने चल रहे हैं, बाहर सर्दी होती है, ठीक है। ये देखें माशाल्लाह, ये न्यू हैच देखें, ठीक है। इसके तो अभी दिन हो गए माशाल्लाह। हीरे हैं, हर ब्रीड है इसमें। तो ये देखें एक माहौल बना हुआ है। ये बल्ब मुफ्त नहीं चलते ब्रदर, ये 85 रुपये यूनिट है, ठीक है। और ये एक ब्रूडर डेली का 500 रुपये से ऊपर की बिजली का आता है, ठीक है जी। तो ये देखें, ये माशाल्लाह माशाल्लाह सुबहान अल्लाह कहें। तो ये इनके लिए दो किस्म की फीड, पानी, वो देखिए बॉटल्स, शुगल मेला इनका लगा होता है, ठीक है। तो ये मुफ्त में बड़े नहीं होते, और मादियों के नीचे नहीं होते जो बाजरे पे बड़े होते हैं, ठीक है। तो इन पे खर्चे होते हैं। ये देखें माशाल्लाह, ये देखें सुबहान अल्लाह, ये कुछ चीज़ें हैं, नस्लें हैं, तो हम इस पे खर्चे कर रहे हैं, ठीक है। तो इस एक बच्चे की पर कॉस्ट आप देखें कितना खर्चा आता होगा, ठीक है। ये लाइट्स लगी होती हैं, ये 34 से नीचे टेम्परेचर जाने ही नहीं देता, ठीक है। तो जैसे ही आता है, ठीक है, 35-36 पे हमने इसके लिए मेंटेन किए। ये अब अंडर 15 डेज़ हैं। ये 2 लॉट फॉर सेल हैं, और वो 2 न्यू लॉट्स आ रहे हैं। इसमें कुछ बच्चे सेल हो गए, पूरा लॉट नहीं सेल हुआ, तो इसमें कुछ बच्चे 10-10, 5-5 करके सेल हो गए हैं, बस मतलब लॉट टूट गया है ना, ठीक है। ये देखें माशाल्लाह, हीरा बच्चे हैं, लासानी हैं, ठीक है, जागीरी हैं, सलेटे हैं, रामपुरी हैं, ठीक है, हर ब्रीड है, वियतनामी है। तो माशाल्लाह ये देखें, ये भी वैक्सीनेटेड वर्ड्स हैं। फिर इसमें देखें और तो छोड़े, इनके लिए भी मैंने, ये भी रामपुरी मादियाँ हैं, पटियाँ हैं, ठीक है। ये 2 अमरोहे हैं, ठीक है। तो ये महंगी ब्रीड्स हैं, तो इसके लिए ये इतने बड़े हो गए, लेकिन इन पे मेरा दिल नहीं कर रहा, क्योंकि ये निशानियाँ हैं मेरी मेन वादियों की। देखे टेल, देखे नलियाँ, देखे, तो ये इन पे जी खर्चे होते हैं, ठीक है। ये देखें हैचरी में इनके लिए टीवी लगा होता है। ये हीरे, ये भी बड़े हो चुके हैं माशाल्लाह। ये देखें अभी मैं आया हूँ तो ये 100 वाट बल्ब जल चुका था। इतने बल्ब जलते हैं ना, इतने, ठीक है। ये पूरी रात में इस नहीं तो मैंने तकरीबन, ये देखें फ़िलिप्स के ओरिजिनल बल्ब, ये भी मैंने चेंज किया है, देखें 100 वाट। तो ये 120-150 का, कहीं पे 150 का मिलता है, कहीं पे 120 का इंपोर्ट कराने होते हैं, ठीक है। वो कहते हैं कि हमने इंपोर्ट किए। ये देखें माशाल्लाह, तो ये अभी बड़े बच्चे, हालांकि ये ब्रूडर के नहीं है, लेकिन बाहर ख़राब हो जाएंगे, ठीक है। माँ इनके साथ होती नहीं है, तो ये खुद सोचिए 3 महीने से ब्रूडर में पल बढ़ रहे हैं। सुबह हम दोपहर को धूप में निकालते हैं, तो माशाल्लाह कोई बच्चा हमसे ख़राब नहीं हुआ, इसी से सेल हुए हैं। ये काफ़ी बच्चे थे, तो ये मैंने अपने लिए रोके हैं, ठीक है। इसमें अभी ये अमरोहे देखें, ठीक है। ये देखें माशाल्लाह, बच्चों की क्वालिटी देखें आप, ज़रा नज़दीक से देखें। इनकी नलियाँ, वाइट नोक नली, ज़ेर दुम, ठीक है, नीली आंखों में, ठीक है माशाल्लाह, खिंचे हुए चेहरे, साफ बदन, ठीक है। पर देखे ये आप ब्यूटी देखें इनके माशाल्लाह सुभान अल्लाह कहें। ये 2 हीरे, ठीक है। तो ये ब्रीड्स होती हैं, तो इन पे हम बड़ी मेहनत करते हैं ब्रदर। ये इस तरह नहीं होता कि हवा में बड़े हो जाते हैं और हम पेयर के पैसे मांग रहे होते हैं, ठीक है। इनकी मेडिकेशन सब कुछ हम ख्याल से, केयर से हर जगह करते हैं। ये देखें माशाल्लाह, ये देखें, तो माशाल्लाह ये वाइट देखें, इसमें ये बच्चे होते हैं, लासानी है, ये ब्रीड्स हैं, खर्चे होते हैं। ये देखें मेडिसिन्स पड़े होते हैं, देखें माशाल्लाह, वेंटुलिन, वेडलिन, ठीक है, एनरोप्लस, ठीक है, ताकत की दवाइयाँ, ये सारे देखें। ऑफिस अलग भरा पड़ा हुआ है। ये एग्स हैं। जिन भाइयों को ये है कि भाई ये हवा में बड़े हो रहे हैं, तो भाईजान मैं मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है, इन पे खर्चे कर रहा हूँ।
اگر کہیں یہ دیکھیں حق حلال مارجن ہمارا حق ہے 10 15 20 25%. یقین مانے بعض اوقات یہ بھی نہیں بچتا, بچوں پہ زیادہ خرچہ ہوا ہوتا ہے پیئر پہ, اور آپ لوگوں کو ہم اپنی فکس پرائز جو ہماری پرائز ہوتی ہے اسی پہ دے رہے ہوتے ہیں. تو سردی کی بریڈ مجھے بہت مہنگی پڑتی ہے بنسبت گرمیوں کے, کیونکہ گرمیوں میں یہ بروڈر آف ہوتے ہیں, ان پہ کم سے کم بجلی کا خرچہ بہت کم ہوتا ہے. اس ٹائم دیکھیں ڈیلی اگر آپ کو میں دکھاؤں نا تو ڈیلی 45 to 50 یونٹس استعمال ہو رہے ہیں. کبھی 55 پہ بات چلی جاتی ہے ڈیلی کی, کبھی 45. سولر ساتھ لگا ہوا ہے پھر بھی اتنی یونٹ کنزپشن ہے. 85 میں ایک یونٹ ہے 85 روپیز میں, تو خود حساب لگائیں میری جان. تو یہ بچے پھر رات کو مجھ جیسا بندہ جس نے 3.5 لاکھ کی جاب چھوڑی ہے 3 3.5, تو وہ اس پہ ڈیوٹی کر رہا ہے. تو خود سوچو اس بچوں کی, مطلب آپ اگر میں ریئل کاسٹ اس کی نکالوں نا تو جس میں ہم پرائز بتا رہے ہیں اس کے ڈبل میں بھی اس کی پرائز اوپر جائے گی اگر میں اس کے پیچھے اپنی سیلری ڈال لوں. تو یہ دیکھیں گھر چھوڑا ہوا ہے, گھر بار چھوڑا ہوا ہے, بچے چھوڑے ہوئے ہیں, یہاں پہ شوق کر رہے ہیں, سب دنیا سوئی ہوئی ہے اور پالے خان جاگ رہا ہوتا ہے, اور صبح پھر آپ لوگوں کے ساتھ وہی 8 9 10 بجے اٹھا ہوتا ہوں. تو یہ دیکھیں ایک ٹائیگر میرا ڈیوٹی کر رہا ہوتا ہے. ادھر آؤ باقی ہو, ہیلو. یہ دیکھیں یہاں پہ چکر لگاتا ہوں, ٹھیک ہے. یہ اب یہ دیکھیں یہاں پہ 11 ٹیمپریچر ہے, سردی ہے, 15 سے نیچے ڈینجر زون ہوتا ہے. وہ دیکھیں 208 کے بلف لگے ہوئے ہیں. اب یہاں پہ دیکھو لائٹ جل گئی اس بروڈر میں, بلکہ لائٹ نہیں جلی, انہوں نے سسٹم آف کیا. یہ دیکھیں یہ اب آ گئے چوہوں کے پیچھے. یہ دیکھو ماشاء اللہ ڈینجر زون. اب میں نے چپل بھی نہیں پہنے, چپل پہن لوں. یہ بروڈر آف ہو گیا, دیکھیں انہوں نے اس کے لیے بروڈر آف کیا ہے. یہ چیک کرنا پڑتا ہے میری جان. یہ دیکھیں اس وقت صرف 18 ایمپیئر یہاں پہ چل رہا ہے. 18 ایمپیئر کو آپ 220 میں ضرب دیں تو آپ کو لوڈ کا پتہ چلے گا, ٹھیک ہے. یہ بیٹری چارج ہے, جب بیٹری چارج نہیں ہوتی تو یہ 8 ایمپیئر یہ بیٹریاں کھینچتی ہے. 8 ایمپیئر کتنی بجلی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, کتنی ہوتی ہے آپ کو پتہ ہے؟ نہیں پتہ نا. 220 بجلی آ رہی ہوتی ہے. 220 230 کو آپ 8 ایمپ میں ضرب دیں تو یہ 1600 1800 واٹ یعنی کہ 1.5 ٹن. جب یہ بیٹریاں چارجنگ کرتی ہے تو 1.5 ٹن اے سی جتنی بجلی استعمال ہو رہی ہوتی ہے. آئیں ابھی چلیں اس کو ٹھیک کرتے. پھر یہ سسٹم بھی ہو جائے تو جنریٹر سٹینڈ بائی کڑا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. آٹو جنریٹر ہے یہ کیٹرپلر کا, یہ آن ہوتا ہے. تو میری جان اس طرح بات نہیں ہوتی, ٹھیک ہے. یہ اب اس کے اندر بھی بچے ہیں, اس کے اندر بھی ہیں, تو یہ انہوں نے ہلایا ہوا ہے غالباً. کیا کیا ہوا ہے یار تم لوگوں نے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ 2 سلکی ہیں میرے. یہ دیکھیں یہاں سے تار ہلائی ہوئی. کیا ہوا ہے, گئے چوہے پکڑ رہے ہو. یہ دیکھیں چوہوں پہ اٹیک ہے. یہ ابھی دیکھیں لگ گیا, ٹھیک ہے. یہ اب انہوں نے ہلایا تھا یہاں سے. یہ میں نے آجد بھائی کو اس دن بھی کہا تھا کہ یار یہ ڈھیلا ہے. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں اس کے اندر یہ رکھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. یہ میری بہت اسپیشل مادیاں, یہ ہیرا, یہ تو یہ ان کے لیے بھی الگ لائٹ آن ہوتا ہے, اس میں بھی بچے. یہ 3 بڑے. یہ دیکھیں یہ پٹے ہیں ماشاءاللہ, یہ سردی برداشت کر سکتے ہیں آپ. وہ وائٹ ہیرا پٹے دیکھیں اس کے اوپر بیٹھے ہیں, اپنے گروپ بنائے. یہ دیکھیں 11.9. تو یہ رات کا سما دیکھیں, اور یہ آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنائی ہے, ایک ویلاگ بنایا ہے, ٹھیک ہے. ماشاءاللہ یہ میری کیلی تاجی مادی دیکھیں, ہائی بریڈ لاسانی بریڈر مادی ہے. یہ اس کی دونوں آئی سائڈ ویک ہوئی ہیں. یہ وہ ہے جو کنگ لاسانی کیلی تاجا مادی ہے, جس کی مجھے لاکھ روپے آفر بھی آئی تھی, میں نے نہیں دی, ٹھیک ہے. ابھی بھی یہ بریڈ کر رہی ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس کی ایک سائڈ مرغے کے ساتھ لڑ رہی تھی تو مرغے نے بیچ میں کھولنے کے لیے مارا تھا, تو اس کے آنکھ کو کیل لگا تھا, وہ آنکھ بلائنڈ تھی, اور دوسرے پہ ابھی پردہ آ گیا ہے. تو اس کے ساتھ ماشاءاللہ اس کو میں نے الگ کیا ہوا ہے, جولی بناتی ہے. تو خاص ادھر آؤ بس آؤ, چوہے چھوڑ دو. آؤ, یہ چوہے کس نے ختم کیے گا, تم لوگ ختم کرو گے. آؤ شاباش, ٹھیک ہے بردرس. چینل کو لازمی سبسکرائب کریں, لائک کریں. جزاک اللہ, تھینکس فار واچنگ. یہ آپ کے لیے رات مڈ نائٹ کا ویلاگ تھا. خوش رہیں, آباد رہیں, ٹھیک ہے. جن کو نیو لاٹ سے چاہیے چیکس تو وہ رابطہ کریں, اسکرین پہ نمبر گون ہے. یوٹیوب چینل کو فالو کریں. 80 لیگز اویلیبل ہیں. فیبرری شروع ہو گیا, فیبرری مارچ اپریل ٹوٹلی ہیچنگ سیزن ہے, اس سے فائدہ اٹھائیں, ٹھیک ہے. 80 لیگز کے لیے آرڈرز دیں اور سیل چکس کے لیے. جزاک اللہ.
آپ کا اپنا بھائی پالے خان بھائی، جزاک اللہ، لو یو آل.